पाक ईरान सरहदी इलाके में सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला। ISPR के मुताबिक बलूचिस्तान के ज़िला केच में सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्ट को निशाना बनाया गया। शदीद फायरिंग के तबादले में 2 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो गए। डिजास्टर्स साइट पर जाती रही हैं। उसके बाद बताने वाले ये बताते हैं कि बुशरा बीबी जिस तरह से उनको ये बताती रही हैं कि यहाँ तक कि वो जो सर पे बाल्टी पहन कर जाते रहे हैं। पाक ईरान सरहद पर दहशत गर्दों का सिक्योरिटी फोर्सेस की पोस्ट पर हमला, फौजी जवानों की भरपूर जवाबी कार्रवाई। फायरिंग के तबादले में 2 सिपाही शहीद हो गए हैं। पाक ईरान कि हमने मुआहिदा किया 2024 के अंदर 6 महीने बाद अगर वो मुआहिदा मुकम्मल ना हुआ तो हमें $18 बिलियन की पेनल्टी ईरान को देनी है, और वो तो बिल्कुल हम इस सूरत अफोर्ड नहीं कर सकते। वो अलग मसला है कि ईरान इस पेनल्टी को इन्फोर्स कर सकता है या नहीं कर सकता। देखिए, जब कोई क्राइम होता है ना और एक मॉब होता है तो ये डिसाइडेड है, और ये बात अगर भारत की तरफ भी देखी जाए और इंटरनेशनली भी ये डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि आपने ये तो आपने बता दिया सारा मामला, क्या हमें ऐसे इक़दामात भी नहीं करने चाहिए कि जिससे हम इस जंगल से निकल सकें? मिसाल के तौर पे अगर हम ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन की बात करें तो क्या आप नहीं ये समझते कि इस तरह के मंसूबे हमें इन मुसीबतों से निजात दिला सकते हैं? ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन के तो मैं 100% हक में हूँ। उसकी वजह ये, मगर फ़वाइद तो देखें, फ़वाइद ये हैं ऑब्वियसली कि गैस तकरीबन और तेल और जो फॉसिल फ्यूल्स की इंपोर्ट्स हैं वो 1/4 हमारी इंपोर्ट्स का बिल हैं, यानी कि वो सबसे अहम हिस्सा है बिल का, सबसे लार्जेस्ट हिस्सा है हमारे इंपोर्ट बिल का। और जब गैस और पेट्रोल डीजल की कीमतें महंगी होती हैं तो उसी के नतीजे में पूरे पाकिस्तान के अंदर महंगाई फैलती है, और जब पूरे पाकिस्तान के अंदर महंगाई फैलती है तो स्टैगफ्लेशन हो जाती है। तो अगर हम इस मामले को कंट्रोल कर लें और गैस और पेट्रोल डीजल हमें सस्ता मिलना शुरू हो जाए, जो कि ईरान से हमें मिल सकता है, तो ये सारे का सारा मामला भी। डॉक्टर साहब, मैं आपकी बात को आगे बढ़ाता हूं। कुछ अर्सा पहले हमने शो किया था और कुछ यहाँ के जो इन्वेस्टर थे उन्होंने हुकूमत को कुछ साल 1.5 साल पहले एक तजवीज़ दी थी कि ये जो दुबई से अरबों डॉलर की गाड़ियाँ पाकिस्तानी एक्सपोर्ट करते हैं तो क्यों ना कराची में ये हो। मगर अब सुना है कि वो मेरे साथ मौजूद है मियाँ शुएब अहमद जो सदर कार डीलर एसोसिएशन के। क्या ये खबर ठीक है शुएब साहब कि ये अब कराची से ये गाड़ियां रीफर्बिश होंगी या इनको बना के एक्सपोर्ट किया जाएगा, जो आपके मुताबिक आपने कहा था $15-16 बिलियन हम कमा सकते हैं? तो कैन वी लुक फॉरवर्ड टू दिस प्रोजेक्ट के पॉजिटिवली? कब तक ये मटीरियलाइज होगा जनाब शुएब अहमद साहब? जी शुक्रिया मुझे इनवाइट करने का। जी बिल्कुल, आप से जो बात हुई थी बिल्कुल हम लोग आगे बढ़ चुके हैं, और ये मैं आपको इतला दे रहा हूँ कि ये नेशनल असम्बली से भी जो है बिल पास हो गया है, ये एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन अथॉरिटी का, और सेनेट से भी पास हो गया जी। उसमें उन्होंने जो है ना चेंजेस किए हैं लॉ में, जो हम उनसे पहले दिन से ये कहते थे गवर्नमेंट को कि आप ये चेंजेस लाएँ ताकि जो है ना इन्वेस्टर जो है ना इंटरनेशनल इन्वेस्टर आ सके, आप वो बैरियर्स हटाएँ। अब एक दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन चुकी हुई है, और जैसे यूएई में इतना ज़्यादा बिजनेस जो है ना वो हो रहा है, वो जो कि पाकिस्तानियों का बिजनेस था और वो यहाँ से शिफ्ट हुआ, तो आप उसको वापस ला सकते हैं अगर आप ये रूल्स अपने चेंज करेंगे। वो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह इस गवर्नमेंट ने जो है ना, मैं उनको जितने भी दाद दूँ, ये काम बहुत कम अरसे में इन्होंने वो काम किया जो पिछली गवर्नमेंट जो है ना 2 साल में नहीं कर सकी थी। हम पिछले 4-5 साल से इसके ऊपर जी वर्किंग कर रहे थे, तो ये हो गया है। अब हम जो है ना अगले स्टेज पे बढ़ गए, रूल जो है ना वो इसमें शुएब साहब मुझे आगे भी ये बताइए कि इसमें कितना वक्त लगेगा, ये इन्वेस्टमेंट कितनी है, कितना वक्त लगेगा, और इसमें पोटेंशियल कितना है जो हम फॉरेन एक्सचेंज कमा सकते हैं? जी जैसे मैंने पहले ही बर्स की थी, इसमें जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट तो हम लोग लेकर आएंगे जो कि इस पर एज ए डेवलप करेंगे प्रोजेक्ट को। ये हम लोग कराची में करने जा रहे हैं इंशाल्लाह ताला। तकरीबन इसमें कोई 40-50,000 जॉब्स भी क्रिएट होनी है, और तकरीबन इसमें जी इनिशियल जो है तकरीबन $300-350 मिलियन की इन्वेस्टमेंट जी हम ये फॉरेन इन्वेस्टमेंट लेकर आ रहे हैं, और इसका जो इम्पैक्ट आएगा वो तकरीबन हमें कोई साल से 1.5 साल लगेगा प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में। और जैसे ये प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा, इस दौरान में जो है ना बहुत से हमें दुबई से और जापान से मुख्तलिफ दुनिया के जो मुल्कों से जो पाकिस्तान के थ्रू रूट करेंगे सारी दुनिया को मार्केट में गाड़ियाँ, ऑटो पार्ट्स और वर्कशॉप भी वहाँ बनेगी या रिफर्बिशिंग। तकरीबन जी पहले साल में हम एक्सपेक्ट करते हैं $3 से $4 अरब का बिजनेस हम
جو کہ دوسرے ملک میں ہو رہا ہے وہ یہاں پہ ہم شفٹ کرا چکے ہوں گے. اور شعیب جب صاحب جیسی پروجیکٹ جو ہے اپنی ایک پوری اسٹرینتھ پہ آ جائے گا, آئی تھنک ود ان 4-5 ایئرز میں $15 ارب کا بزنس جو ہے نا انشاءاللہ تعالیٰ یہاں پہ موو ہو چکا. اچھا 15 ارب. اچھا ڈاکٹر تیمور یہ فرمائیے کہ یہ جو ریڈ ٹیپزم ہے یا اس پہ دو رائے ہیں ڈاکٹر تیمور, کہ ایک تو مارکیٹ اکانومی میں وہ کہتے ہیں, ہمارے ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ یار یہ ون ونڈو آپریشن کریں, یہ جو ریاست بیوروکریسی ایسے پروجیکٹ میں ذاتی طور پر جانتا ہوں 2.5-3 سال سے شعیب بھائی اس کے پیچھے لگے ہوئے تھے. تو کیا یہ جو مارکیٹ اکانومی کو ہم مارکیٹ فنڈامنٹلزم بھی آپ کہتے ہیں, تو کیا اس کے کوئی گڈ یوزز بھی ہیں جس طرح یہ ہمیں بتا رہے ہیں ڈاکٹر تیمور؟ دیکھیں نا جی, حکومت کا کام یہ ہونا چاہیے کہ وہ فیسیلیٹیٹ کرے اس قسم کے پروجیکٹس کو. جس طرح چائنا کے اندر بہت ساری آٹو اسمبلی شروع ہوئی, تو آپ دیکھیں کہ چائنیز گورنمنٹ نے بڑی سپیڈ سے سارا جو آٹو انڈسٹری اس کو فیسیلیٹیٹ کیا. انفیکٹ پوری BMW کی فیکٹریاں اٹھا کے جو ہے وہ چائنا لے کر آئے. اسی طرح جرمن ماڈل آپ دیکھیں انڈسٹریلائزیشن کا, تو اس میں ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ حکومت نے بینکس نے مل کر جو ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر کو فیسیلیٹیٹ کیا. اور بھی بہت سارے اگزامپلز ہیں. ویتنام کا اگزامپل آپ کو یہاں پہ ملتا ہے. تو ایون جو ایڈوانسڈ اکانومیز ہیں یورپ کی, اس کے اندر آپ دیکھیں کہ پبلک سیکٹر اور پرائیویٹ سیکٹر دونوں بہت بڑے پیمانے پر جو ہے اپنے کام کر رہے ہوتے ہیں اور ایک سینرجی پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو سیکیورٹی فورسز نے علاقے میں دہشت گردوں کی تلاش کے لیے سرچ آپریشن شروع کر دیا. سیکیورٹی حکام کا ایرانی بارڈر حکام سے بھی رابطہ اور دہشت گردوں کی نقل و حرکت کی روک تھام کے حوالے سے بات چیت کی گئی. سیکیورٹی فورسز نے کسی کو بھی بلوچستان کا امن سبوتاژ کرنے نہ دینے کا عزم ظاہر کیا ہے. پاکستان کے ضلع کیچ میں دہشت گردوں کا سیکیورٹی فورسز کی پوسٹ پر حملہ ہوا ہے. ISPR کے مطابق حملہ پاک ایران بارڈر پر سنگوان کے علاقے ڈسٹرکٹ کیچ میں کیا گیا. سیکیورٹی فورسز کی جانب سے بھرپور جوابی کارروائی بھی کی گئی. فائرنگ کے تبادلے میں 2 سپاہی شہید ہوئے ہیں. ڈیرہ غازی خان کے رہائشی 34 سالہ سپاہی حسنین شہداء میں شامل ہیں, جبکہ جھل مگسی کے رہائشی 27 سالہ سپاہی عنایت اللہ بھی شہید ہوئے ہیں. ISPR کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی فورسز نے فوری طور پر ایرانی حکام سے رابطہ کیا ہے تاکہ دہشت گردوں کے فرار کے راستے مسدود کیے جا سکیں. علاقے میں فوری طور پر آپریشن شروع کر دیا گیا ہے. بلوچستان میں امن اور استحکام کی کوششوں کو سبوتاژ کرنے کی کسی کو اجازت نہیں دی جا سکتی. جی راشدہ سیالہ میں اپڈیٹ کر رہی تھی. ایک بالکل تاثر ہے کہ یہ آرگنائزڈ تھا اور جیو فینسنگ کی گئی ہے, اور جیو فینسنگ کے بعد جو ہے وہ بہت سارے لوگوں پہ ہاتھ ڈالا گیا ہے. اس میں سے جو کلیئر ہوئے ہیں, اور جب ان کو خود بھی معلوم تھا کہ کیا ہو رہا ہے 9 کو, تو جن کو سمجھا گیا ہے کہ انہوں نے یہ 9 نہیں کیا, لیکن ان کے دل پہ بھی تکلیف ہے. انہوں نے اپنے طور پہ بریک لینے کی بات کی, وہ آج اپنے طور پہ سامنے آ کے کہہ رہے ہیں, وہی زبان بول رہے ہیں جو ان کے لیڈر نے انہیں سکھائی تھی, وہی زبان بول کے کہہ رہے ہیں کہ ہمارا بریک ختم, اب ہم کچھ نیا سوچنے جا رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ڈر زیادہ تھا کہ عدالت میں کوئی پولیس والا مجھے نظر نہیں آیا تھا, لیکن فواد چودھری صاحب دوڑا بھاگا سا, تو وہ جو تھا وہ ہمیں نظر آیا تھا. تو اسی طرح جو ہے وہ ہم بہت ساری چیزوں میں دیکھ رہے ہیں. ورنہ میں نے آپ سے پہلے بھی کہا کہ جن کی کمر پہ کوڑے پڑتے تھے ان کو ایک ہی سہارا تھا, نعرہ حیدری اور نعرہ بھٹو کا. یہ میں نے پہلے بھی کہا. تو میں صرف اتنا سا کہنا چاہ رہی ہوں کہ یہ آرگنائزڈ کرائم تھا, اس کی جیو فینسنگ ہوئی ہے, اور پھر ہمارے ہاں تو یہی طریقہ ہے, یہ کوئی نیا تو نہیں ہے کہ والی کون سی مثال ہے کہ گیہوں کے ساتھ گھن بھی پستا ہے, کہ جو لوگ کھڑے ہوئے تھے وہ بھی اٹھے, جو لوگ کیمرے میں آئے وہ بھی اٹھے, اور بڑی تعداد میں ریلیز بھی ہوئے. اب اگر میں وہاں پر اگر میں وہاں کور کرنے کے لیے ایز اے جرنلسٹ گیا ہوتا, بات ہے خواتین کی, تو ہنا جیلانی صاحبہ جیل گئی تھی, اور انہوں نے وہاں پہ الگ الگ ملاقات کی ہے خواتین.